बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं आपके हफ्ते के हवाले से। हफ्ता जो शुरू होगा 3 नवंबर से 10 नवंबर तक का। इस हफ्ते में पहले पॉलिटिक्स की बात कर लेते हैं, सियासत की बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम आपके वीकली उस पर आएंगे। जो सियासी हालात हैं हमारे मुल्क के, वो थोड़े से डिफिकल्ट होने जा रहे हैं। ऑल ओवर द वर्ल्ड भी पॉलिटिक्स बहुत मुश्किल होने जा रही है इस हफ्ते। वैसे जब मैं इस हफ्ते को देख रही थी पॉलिटिकली, इस पूरे हफ्ते का वो देख रही थी, तो मुझे लगा कि हम इंसानों की दुनिया जो है ना वो नहीं रह गई, हम किसी जंगल में रह रहे हैं। जंगल का कानून है। इस हफ्ते आप बार बार फील करेंगे कि ना कहीं इंसाफ है, ना कहीं इंसाफ है, ना कहीं रहमदिली है, ना कहीं फेयरनेस है, कुछ भी नहीं है। बस पावर गेम है सारी, जिसकी लाठी उसकी भैंस। चारों तरफ मुझे इस हफ्ते में यही दिखाई दिया। सो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस हफ्ते की बहुत सारी लोगों के मेरे पास सवाल आए हुए थे पॉलिटिक्स के हवाले से। मैंने कहा मैं उन्हें कैलकुलेट करके आपको पहले उनके बारे में जवाब दे दूं। सबसे ज़्यादा जो लोग कंसर्न थे वो अदलिया और चीफ जस्टिस के किरदार के हवाले से थे। सो ये जो है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा जिसे कहते हैं सरप्राइजेस, बहुत सारे सरप्राइजेस हैं उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा आप समझ लीजिए कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। और अगर जो भी इनको कमज़ोर करने की कोशिश कर रहा था, मुझे लगता है कि वो गलत बात थी। और हमारे चीफ जस्टिस जो हैं, ये थोड़ा सा इनका जो किरदार है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आने वाले दिनों में। इनके जायचे के हवाले से जब मैंने इनका जायचा देखा, इनके सारी कहानी पढ़ी, तो मुझे लगा कि नहीं, ही इज़ अ स्ट्रॉन्ग मैन। एंड जो आपको मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, उनका सितारा भी बहुत स्ट्रॉन्ग है और वो कहीं नहीं जा रहे, वो यहीं पर है और वो भी किसी बड़े ओहदे पर अनकरीब आपको दिखाई देंगे। उसके बाद मरीम नवाज साहिबा के बारे में पूछा गया था। मरीम नवाज साहिबा कि ऑल्दो कि मेरी अपनी कैलकुलेशन रही है कि ये बहुत कम दिनों की जो ये है हुकूमत जल्दी ख़त्म हो जाएगी। 2024 में ही मुझे लगता है कि शायद हमें वो देखना पड़ जाए नए इलेक्शन अनाउंसमेंट वगैरह। लेकिन फ़िलहाल का जो टाइम है मरीम नवाज़ का, ये सपोर्ट गेन कर रही हैं, ग्राउंड गेन कर रही हैं और आम लोगों में इनकी पॉपुलैरिटी इंक्रीज़ पर है। हुकूमत, मैं अपनी उस बात पर स्टैंड करती हूँ, लेकिन इस वक्त इनको जब इंडिविजुअली देख रही हूँ तो ये अपना ग्राउंड गेन कर रही हैं। उसके बाद जो ये हैं शेर अफजल मरवत, उनके बारे में पूछा गया था। मुझे लगा कि वो वाकई बीमार हैं और बीमार हैं और कोई गद्दारी का कोई मुझे साइन नहीं दिखाई दिया। जैसे मैंने उनके बारे में कहा था अली मीन गंडापुर के बारे में कि वो मुझे गद्दार नहीं लगते, तो इसी तरह से मुझे शेर अफजल मरवत भी बहुत लॉयल नज़र आते हैं, लेकिन एक लॉयल पॉलिटिशियन है। उसके बाद जब हम बात करते हैं बुशरा बीबी की, तो वो मुझे ऐसे लगता है कि जैसे लोग कहते हैं कि वो पॉलिटिक्स में नहीं है, बज़ाहिर भी ऐसे दिखाई देता है, मगर मुझे ऐसे नहीं लगता। मुझे लगता है कि उनका बड़ा वाज़ेह रोल है, चाहे वो हमें दिखाई नहीं दे रहा, मगर बीबी का रोल बहुत स्ट्रॉन्ग है और शी एग्जिस्ट पार्टी में, पार्टी की पॉलिसी के पीछे, डिसीशंस के पीछे शी डज एग्जिस्ट और इस वक्त उनकी प्रेजेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। केपी की गवर्नमेंट के हवाले से वो भी स्ट्रॉन्ग है, वो भी अभी चलेगी। उसके बाद जो बात कर लें इसकी जंगों की, जो दुनिया में जंगें चल रही हैं, तो लास्ट वीक भी आपको कहा था कि एस्केलेशन नज़र आती है, जंगों में ज़्यादा बढ़ती भी जंगें लगती हैं। आपने देखा ईरान इन्वॉल्व हो गया, तो इस हफ्ते अभी और एस्केलेशंस हैं, अभी और जंग ने बढ़ना है। अभी इसराइल इस साल 2024 में रुकने वाला नहीं है। उसने जो बहुत सारे लोगों को इन्वॉल्व करना ही करना है। शायद ये उसकी डेस्टिनी है कि उसने बहुत सारे लोगों को इन्वॉल्व करना है। उसके बाद अगर हम आ जाएं इसकी तरफ, ये जो लॉकडाउन की सिचुएशन है लाहौर में, जैसे लॉकडाउन लगा, तो ये लॉकडाउन इसके बढ़ने के चांसेस हैं, इसके कम नहीं होगा। जैसे एक दो इलाकों में लगा है ग्रीन लॉकडाउन, तो हो सकता है ये स्मार्ट लॉकडाउन है, ये पूरी सिटी में लग जाए, क्योंकि आने वाला हफ्ता जो है इसमें ये बीमारियों से भरा हुआ है। इसमें स्मॉग, लाहौर के हवाले से मैं बात कर रही हूँ और मैं पूरे पाकिस्तान के हवाले से बात कर रही हूँ, क्योंकि सिचुएशन ऐसी है कि मुख्तलिफ शहरों में भी ये लॉकडाउन फैलेगा
اور احتیاط کریں, ایس او پیز کو فالو کریں, خود بھی کریں اور اپنے پیاروں کو بھی کریں. اس کے بعد جب ہم انڈیویجولس کی بات کرتے ہیں, پرسنس کی بات کرتے ہیں, تو اس میں یہ لگتا ہے, جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا کہ مجھے دنیا ایک جنگل دکھائی دی ہے اس ہفتے, سو آپ کو اوائڈ کرنا, ہر بندہ جنگ وار انیشیٹ کرنے کی کوشش کرے گا. اس کی ہمارے پاس پلانٹری وجوہات ہیں کہ کیوں لوگ کوشش کریں گے جنگیں انیشیٹ کرنے کی. آپ نے جتنا زیادہ آپ روک سکیں کانفلکٹ کو آپ روکیں, لیکن ایک وقت ہوتا ہے کہ آپ کو اپنا ایک دہاڑنا پڑتا ہے شیر کو سب کو جگہ پہ کرنے کے لیے. سو اس کو اوائڈ مت کریں, جہاں آپ ضروری ہے وہاں ضرور دہاڑیں, اپنی پریزنس شو کریں, لیکن پلیز اپنی اور اپنی فیملی, اپنے پیاروں کے لیے جنگوں کو اوائڈ کرنے کی ہر طرح سے کوشش کیجیے گا. اور اس کے بعد جیسے یہ ہفتہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بہت ویک ہے, کرائم بڑھا ہوا لگ رہا ہے, جیسے لڑائی جھگڑے کے ساتھ بلا وجہ کے کرائمز بھی یہاں پر دکھائی دیتے ہیں. تو یہ کچھ ہفتہ اس طرح کا ہے, اور اس میں احتیاط کیجیے, ایس او پیز فالو کیجیے, اور اپنے اوپینین کو اپنی حد تک رکھیے. کسی کو کنونس کرنے کی یا لوگوں سے بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب چلتے ہیں آپ کے انڈیویجول سائنس کی طرف. سب سے پہلے ایریز, ہمارے ایریز دوستوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے, اس ہفتے میں مجھے سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتانا ہے کہ آپ کی جو ایک بولڈ اسٹریک ہے نا, لاسٹ ویک بھی آپ کو بتایا تھا کہ مرکری ٹرانزٹ کر کے آ چکا ہے آپ کے 9ویں گھر میں, سیگیٹیریس میں. یہاں پر یہ جو فائر سائنز ہوتے ہیں ان کو بہت بولڈ کر دیتا ہے. سو آپ بہت زیادہ بولڈ, بہت زیادہ آنیسٹ, اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کے دل میں جو بات آئی ہے آپ نے کہ وہ نہ کہی تو آپ کو کچھ ہو جائے گا, آپ کا سانس بند ہو جائے گا. سو اپنے آپ کو تھوڑا سا کنٹرول کیجیے. بہت ساری باتیں کہنے والی نہیں بھی ہوتی, اور آپ نے کیونکہ ایسا سچ جو کسی کے لیے تکلیف دہ ہو یا جنگ کا باعث ہو, آپ اس کو جس حد تک اوائڈ کر سکتے ہیں اس حد تک اوائڈ کیجیے گا. اس کے بعد آپ کو اپنا جو آپ کے جو آپ کی یہ ٹیکنالوجی ہے, فار ایگزامپل اگر آپ کچھ پڑھ رہے ہیں, آپ کا لیپ ٹاپ ہے, آپ کا کمپیوٹر ہے, آپ کی گاڑی ہے, آپ کا فون ہے, ان کی حفاظت کیجیے. وائرس بھی آ سکتا ہے اور ڈیٹا لیک بھی ہو سکتا ہے, اور کوئی آپ کا پاسورڈ چوری کر کے آپ کے نام پہ جیسے ہوتا ہے نا, تو اس جو سائبر کرائمز ہیں یا سائبر ایشوز ہیں ان سے بچنے کی پوری کوشش کیجیے گا. ایکسٹرا ایکسپینسو ہونے سے بچیے گا, اور ایکسٹرا ایکسپینس کرنے سے بچیے گا, خاص طور پہ جو ینگر لوگ ہیں. میں لاسٹ ویک بھی آپ کو بتایا تھا کہ ادھر آپ نے احتیاط کرنی ہے. اور اس کے بعد آپ نے اس وقت فوری ری ایکشن نہیں دینا. جب تک مارس آپ کے 5ویں گھر میں ہے, آپ کوشش کریں آپ پورا ری ایکشن نہ دیں, اور چیزوں کو آپ فوکس, اگر آپ چینج کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی لیونگ اسپیس کو کمفرٹیبل کرنے پر فوکس کیجئے, کیونکہ ہو سکتا ہے جہاں آپ رہ رہے ہیں, جیسے آپ رہ رہے ہیں, جس ہوا میں آپ سانس لے رہے ہیں اس کو کلین ہونے کی ضرورت ہو, اور آپ خود اس کی طرف فوکس کیجئے اور اس کو کلین کرنے کی کوشش کیجئے. آپ کا اس ہفتے کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو اس ہفتے کی جو آپ کی پازیٹیو انرجی ہے ہمارے ایریز دوستوں کی, وہ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے آپ کو آپ کے حق میں ساری گواہیاں آپ کے حق میں ہیں, دنیاوی بھی اور روحانی بھی. جو بھی گواہی جہاں سے بھی آنی ہے وہ آپ کے حق میں آئے گی. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کو آپ کے ارد گرد بہت ساری سازشیں ہیں, چالیں ہیں, کانسپریسیز ہیں, ان سے بچنے کی پوری کوشش کیجیے گا. اور آپ کی جو لو وائب ہے, آپ کی لو وائب میں ہیپینس دکھائی دیتی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے آپ کچھ اس طرح کے لوگ آپ کو مل جائیں کہ جو جن کے ساتھ آپ ایسے بانڈز کریٹ کر لیں, ایسی دوستی کریٹ کر لیں کہ جو ٹوٹے نہ, جو جسے کوئی نہ توڑ سکے. اس ہفتے آپ کو ایسے لوگ مل سکتے ہیں, بہت لوئل, بہت لانگ ٹرم. اس کے بعد آپ کا لکی نمبر اس ہفتے کا 33 بن رہا ہے, 33. 33 نمبر جو ہوتا ہے یہ بہت لکی نمبر ہے, کیونکہ 3 لکی نمبرز میں سے ہے, اور 33 کہہ رہا ہے کہ دس ویک یو ول بی لکی. اور ویسے دوسری بات جو آتی ہے 3, جہاں بھی 3 ہوگا وہ کہتا ہے کمیونیکیٹ کرنا نہ بھولنا, اپنے کلیئرلی واضح اپنی کمیونیکیشنز رکھنا. آپ کا جو لکی چارم ہے وہ منی پلانٹ ہے.
मनी प्लांट नेचुरल हो, ग्रीन कलर का मनी प्लांट नेचुरल हो या आर्टिफिशियल हो, जड़ों वाला प्लांट जिसकी जड़ें हों, आर्टिफिशियल में भी मिल जाता है, बट मनी प्लांट इज योर लकी चार्म। लास्ट वीक भी यही था। आपका जो लकी स्टोन है इस हफ्ते का वो एक्वामरीन बन रहा है। एक्वामरीन जो है ये सुकून का पत्थर है, ये पीस का पत्थर है। जिन लोगों को स्लीप डिस्टर्बेंस होती है, इश्यूज होते हैं स्लीप के, उनको हम एक्वा मरीन एडवाइस करते हैं, और जो हालात नज़र आ रहे हैं इसमें आपको एक्वा मरीन ही चाहिए। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि लोगों को आपको इस हफ्ते इस तरह ट्रीट करना है कि आपकी ज़बान से, आपके इखलाक से, आपके अतवार से किसी का दिल ना टूटे। अपनी गुफ्तगू की हिफाजत कीजिएगा, अपनी ज़बान की हिफाजत कीजिएगा, गाली निकालने से गुरेज कीजिएगा, ताना देने से गुरेज कीजिएगा, और कोशिश कीजिएगा कि कोई कि आपसे जो किसी को आपसे तकलीफ ना पहुंचे, एक बात। और उसके बाद आपका दूसरा इस हफ्ते का डिवाइन ड्यूटी ये है कि आप जैसे ये यतीम खाने होते हैं या ओल्ड होम्स होते हैं, यहाँ पर लोगों के लिए कपड़े, गरीबों को लिबास देने की इस हफ्ते अगर आप देते हैं, लिबास देते हैं, तो वो आपके लिए बहुत बेहतरी का सबब होगा। मूव करते हैं टॉरस की तरफ। हमारे टॉरस दोस्तों के लिए जो ये हफ्ता चल रहा है, इस हफ्ते की जो अहम बात है वो ये है कि आपको लोग ऐसे लगेगा जैसे पहेलियां भिजवा रहे हैं। सीधी सादी बात भी जो है वो घुमा फिरा के लोग करेंगे ताकि आप टोटल कंफ्यूज हो जाएं। यानी लोगों की इस वक्त कोशिश ये है कि आप कंफ्यूज हो जाएं, एक बात। उसके बाद आपको आप जैसे होता है ना, आप हद से आगे जाकर किसी के लिए, अपने जो आपके पार्टनर्स हैं, रिलेशनशिप जो आपका 7th हाउस है वो बहुत एक्टिव है। ऐसे लगता है कि जैसे आप खुद को भुलाकर, अपने आप को भुलाकर दूसरे के लिए कुछ करेंगे। और डिवोशन जिसे कहते हैं, हद से ज्यादा बड़ी भी डिवोशन, इसको कंट्रोल कीजिएगा। उसके बाद आपका आपका जो आपका लहजा है, आपका लबो लहजा है, आपकी बातचीत है, वो बहुत ज्यादा डोमिनेटिंग हो रही है। आप बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग, लास्ट वीक भी आपको ये बताया था कि आप ऐसे लगते हैं दूसरों को आपसे बात करते वैसे लगेगा जैसे आप किसी जंग के मूड में आए हैं। आपने इस तरह सलाम किए जैसे आपने सलाम नहीं किया, आप जंग का आपने मूड बनाया है। फिर साथ साथ ओवर स्पेंडिंग है इस हफ्ते, जिसकी आपने केयर करनी है। हद से ज्यादा खर्चा, हद से ज्यादा खर्चा और बिला वजह खर्चा। जैसे आप कुछ 1 रुपए की चीज है उसको 10 रुपए में खरीद लेते हैं, इस तरह का खर्चा है कि आपको कुछ चीजें चाहिए, लाजमी चाहिए, अभी चाहिए, फौरी चाहिए, जिस कीमत पर मर्जी, मुंह मांगी कीमत पर आप चीजें खरीदें। सो इसको यानी कि मुंह मांगा लोगों को आप दे रहे हैं, नेगोशिएट कीजिएगा, ये एक बात है। उसके बाद आपके घरेलू मसले मसाइल इस हफ्ते बहुत स्ट्रांग दिखाई देते हैं। घर में अमन की कैफियत की जरूरत है। लड़ाई हो सकती है, झगड़ा हो सकता है, और लड़ाई झगड़ा हो सकता है। और आपके अंदर जो इस वक्त सलाहियत है ना गुफ्तगू की, बातचीत की, उसमें आप पहाड़ हिला सकते हैं जगह से, यानी मिरेकल्स कर सकते हैं। कोशिश कीजिएगा कि आप चीज़ों को एस्केलेट होने से, बहुत ज़्यादा बढ़ने से बचा लें, रास्ते में रोक लें, बहुत आगे ना लेकर जाएं। इस हफ्ते की आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है दिस वीक इज़ ऑल अबाउट लव, दिस वीक इज़ ऑल अबाउट क्रिएटिविटी, लव और दोस्ती, कोऑपरेशन एंड मीटिंग पीपल जिनके साथ आपको बहुत कंफर्ट मिलती है। इट्स अ कंफर्टिंग लव। ये आपकी पॉजिटिव एनर्जी। आपकी नेगेटिव एनर्जी लोगों का आपको, आपके रास्ते में रुकावटें अटकाना जानबूझकर, आपका रास्ता रोकना जानबूझकर, आपके लिए जानबूझ के आगे बढ़ के दरवाजा बंद कर देना। आपकी जो लव वाइब है इस हफ्ते की, लव वाइब बहुत स्ट्रॉन्ग और पॉजिटिव है। यू मे फॉल इन लव दिस वीक बिकॉज लव इज समथिंग दैट इज जस्ट ऑल अराउंड यू दिस वीक। और आपका जो इस हफ्ते का लकी नंबर है वो है 7। 7 समझ ले एक पहेली होता है, इसे हम पैराडॉक्स कहते हैं। लेकिन जिस हफ्ते भी 7 आता है ना, वो आप पर्सनली ग्रो करते हैं। उस हफ्ते आप समझने की कोशिश करते हैं हालात को, चीज़ों को। आपके लिए ये एक जिसे कहते हैं 7 लकी साबित होता है। इस हफ्ते लकी साबित हो रहा है। हमारे जो टॉरस दोस्त हैं, पहेलियाँ
इनको पसंद नहीं है, उलझी हुई चीज़ें इनको पसंद नहीं है। लेकिन बहरहाल ये हफ्ता जो है ये बहुत सारी उलझनों को सुलझा भी सकता है। आपका जो लकी चार्म है इस हफ्ते का वो वुल्फ बन रहा है, भेड़िया। भेड़िया जो होता है उसने हिफाजत करनी होती है सरहदों की, हिफाजत के लिए, फैमिली की प्रोटेक्शन के लिए, और फैमिली आपकी इस हफ्ते जो है वो इश्यूज बहुत ज़्यादा है, लिहाजा ये वाला आपको चाहिए कि कोई कदम अपना लिमिट क्रॉस ना कर सके। हर किसी को पता हो कि आप आगे मौजूद हैं, आप सरहद पर मौजूद हैं। आपका इस हफ्ते का लकी चार्म जो है ये क्लियर क्वार्ट्स है, क्लैरिटी, और क्वार्ट्स की क्लैरिटी जो बहुत ज़्यादा, यानी पत्थर हो ट्रांसपेरेंट पत्थर, और क्वार्ट्स जो होता है ये इजी और सस्ता मिल जाता है, लिहाजा दैट इज योर लकी स्टोन। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है रिश्ते दरख्तों के मानंद होते हैं, बाज़-औक़ात हम अपनी ज़रूरतों की खातिर इन्हें काटते चले जाते हैं और आखिरकार खुद को घने साए से महरूम कर देते हैं। रिश्तों की हिफाजत करें, चाहे खून के हों या एहसास के हों। ये आपका डिवाइन मैसेज है। और उसके साथ आपके लिए जानवरों को खाना डालना, जानवरों को चौपाए, इनको खाना डालना, ये आपका काम है अगर आप अपने रास्तों की आसानी चाहते हैं। मूव करते हैं जेमिनी की तरफ। हमारे जेमिनी दोस्तों के लिए ये हफ्ता इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस हफ्ते के स्टार्टिंग में ही मरकरी ने अपना घर बदल लिया। 2 नवंबर को मरकरी आपका जो रूलर है वो आ गया आपके 7वें घर में। जब ये 7वें घर में रूलर आ जाता है, जिस भी घर में ये बैठा होता है ये उस घर के इश्यूज को हाईलाइट कर देता है। 7वां घर होता है शादी का, पार्टनरशिप का, रिलेशनशिप का, और उन तमाम रिश्तों का जो जिंदगी में अहम है, जो आपके साथ रिलेशनशिप जिसे हम कह सकते हैं बिजनेस या पर्सनल। यहाँ पर जो मसले मसाइल हैं, जो इश्यूज हैं, वो हाईलाइटेड रहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके मसले हल हों, आपको क्लैरिटी मिले, चीज़ें आपके लिए ज़्यादा क्लियर हों, तो फिर दिस इज़ द टाइम फॉर यू। एक ये चीज़। उसके बाद आपका जो आपका मेन इस हफ्ते का चैलेंज है ना, वो आपकी हेल्थ है। अपने आप को आपने स्ट्रॉन्ग रखना है, आपने वीक नहीं पड़ना लोगों के आगे। हो सकता है लोग आप पर हावी होने की कोशिश करें, आपके दिमाग पर हावी होने की कोशिश करें, आपके फैसलों पर हावी होने की कोशिश करें, आपने उससे लोगों को उससे एक लाइन क्रॉस नहीं करने देनी। आपने कोशिश करें बड़े आराम से, सुकून से आप लोगों को बता दें कि उनकी लिमिट क्या है। उसके बाद आपका आपके काम में, जो भी आपका काम है, इवन इफ यू आर अ हाउस वाइफ, आप किचन में काम करिए, बिला वजह लोग आकर आपके काम में इंटरफेयर करेंगे जिनका कोई लेना देना नहीं है। आपकी रेसिपी क्या है, आप क्या काम करिए, आपको क्या करना है, कैसे करना, इसमें बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस जो है ये लोगों की दिखाई देती है। आपको इस हफ्ते आई, मी, माई सेल्फ को फर्स्ट रखना है, बिकॉज लोगों की वजह से, हालात की वजह से आपको स्ट्रेस और आपका स्ट्रेस लेवल हाई हुआ हुआ है और ये आपकी हेल्थ को अफेक्ट कर रहा है। इसका आपने ध्यान रखना है। और ये भी हो सकता है कि आपको अपने आप को सही सलामत रखना है हर तरह से इस हफ्ते में। फिर ये कि लव वाइब बहुत स्ट्रॉन्ग है ये हफ्ता, अगला हफ्ता, उससे अगला हफ्ता, जब तक मरकरी 7वें घर में है और उसके साथ वीनस भी है। So you can find your love, you can find your tribe, you can find your twin flame, you can find your soulmate। ये टाइम जो है, जब तक ये दोनों वीनस और आपका रूलर जो है, दोनों मिलकर 7वें घर में, दिस इज टाइम टू फाइंड लव। जो भी लव की डेफिनेशन आपकी ज़िंदगी के हिसाब से बनती है, यू कैन फाइंड दैट। और आपने अपनी करियर में आप समझ लें कि दिस इज डार्केस्ट बिफोर द डॉन। होता है ना कि कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा टफ और डिफिकल्ट हो जाती है, आपने हिम्मत नहीं छोड़नी। जस्ट फ्यू मोर डेज, मे बी नेक्स्ट वीक जैसे ही सैटर्न डायरेक्ट होगा, सैटर्न के डायरेक्ट होने की डेट बन रही है, आई थिंक सैटर्न डायरेक्ट हो जाएगा 12 नवंबर को। 12 नवंबर तक जैसे तैसे करके ये वक्त गुजार दीजिए। 12 नवंबर के बाद हालात जो हैं वो दोबारा आपके कंट्रोल में आ जाएंगे। 12 तारीख तक आप इस पर थोड़ा कंट्रोल कर लीजिए। और उसके बाद आपने जो आपके जैसे मैंने भी आपको कहा कि बहुत हालात जैसे भी हैं, जो भी हैं, इसमें अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, आपने कोई लेटर लिखा है, ये चोरी हो सकता है, आपने कोई मेल की है, वो कोई गलत बंदा पढ़ सकता है, इसका ध्यान रखिएगा। और जैसे इसको बात आपने इससे छुपानी है, इसको बतानी है, तो कुछ ऐसे होगा कि इसको पता चल जाएगी और उसे छुप जाएगी। इस कंफ्यूजन को भी आपने थोड़ा सा ध्यान में रखना। और फिर एक और बात भी आपने ज़हन में रखनी है
کہ آپ کے ارد گرد بہت ڈرامہ بازی لگتی ہے, لوگ بہت ڈرامہ کرتے دکھائی دیتے ہیں. سو جسٹ اوائڈ, ان کو اوائڈ کرنا ہی آپ کے لیے بہتر ہے. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے ارد گرد بیلنس ہے, محبت ہے, ہارمونی ہے, اور فائنانشیل آپ کو مل سکتے ہیں, اپرچونٹیز مل سکتی ہیں, ان پر فوکس کیجیے. آپ کی نیگیٹو انرجی ڈپریشن ہے, اپنے آپ کو ہر طرح سے ڈپریشن سے, نیگیٹو انرجی سے بچائیے گا. اور ڈپریشن سے بچنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ forgiveness سیکھ کرتے ہیں, آپ استغفار پڑھتے ہیں, آپ اپنے رب سے معافی طلب کرتے ہیں. سو اس سے ڈپریشن کم ہوتا ہے. سو یہ کیجیے گا. ڈپریشن ہے اور نیگیٹو انرجی, ہو سکتا ہے آپ کو نظر لگی ہو سکتا ہے آپ پر ایول آئی کا کوئی حملہ ہوا, تو اپنے اورا کی کلینزنگ بھی کر لیجیے گا. آپ کی لو وائب جیسے یہاں پہ اسٹرانگ تھی, اسی طرح کارڈز میں بھی اسٹرانگ ہے. دی اسٹار کارڈ آپ کی لو وائب ہے, جو کہتا ہے یور لو اسٹارز آر شائننگ ویری اسٹرانگلی. اپنے فائنڈ یور لو, لو کو ڈونٹ مس آؤٹ دس اپرچونٹی. اور لو جو ہوتا ہے دیٹ کین بی اینی تھنگ, لو کین بی یور پیٹ, کوئی ہابی, کوئی کتاب, اینی تھنگ یو کین فال ان لو ود. آپ کا لاکی نمبر 85, 8 and 5. اٹس اے گڈ نمبر, اٹس اے گڈ کمبینیشن. یہ آپ کے انہانس کرتا ہے, آپ کو آپ کے لیے بہتری لے کر آتا ہے. اور آپ کی جہاں پر آپ کو کوآپریشن نہیں مل رہی ہوتی, لوگ وہاں آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرنے لگ جاتے ہیں. اور اس کی ایک میسج 85 کا ہوتا ہے کہ اپنے خوابوں کو فالو کرو. جسٹ فالو یور ڈریم, ڈونٹ لسن ٹو اینی بڈی. آپ کا اس ہفتے کا جو انرجی ہے, آپ کا جو لاکی چارم ہے, وہ بن رہا ہے اینی تھنگ دیٹ از پرپل فلاور, کاسنی پھول. پرپل نہ کہیں, لیوینڈر کہیں, کاسنی جس کو کہتے ہیں, ہلکا پرپل. جیسے پرپل, ہلکا پرپل, ہلکا کاسنی, اینی تھنگ. جیسے یہ ہے ہلکا سا کاسنی جس کو کہتے ہیں. سو لیوینڈر کلر از یور لاکی چارم. اس کا بریسلٹ, جیسے میں نے یہ بریسلٹ پہنی ہوئی ہے, یا دھاگا, یا اینی تھنگ, یوز لیوینڈر. آپ کا لکی اسٹون اس ہفتے کا ہے گولڈن سٹرن. دس از گولڈن سٹرن. یہ سٹرن ہے, گولڈن کلر میں ہے, اور اس طرح کا آپ اپنے پاس کوئی رکھ سکتے ہیں. یہاں پر میں رکھتی ہوں گولڈن, میں نے یہ سٹرن یہ بھی پہنا ہوا. So this way you can carry a golden citron in this form or in this form. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ آپ جو اس ہفتے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رشتے مضبوط ہوں اور جو چلے گئے ہیں وہ لوٹ آئیں, اور آپ فیصلے آپ کے حق میں ہوں, تو پھر آپ تھوڑا سا, بہت جو نیو بورن بچے ہوتے ہیں, لاوارث نیو بورن یا چھوٹی عمر کے بچے, یتیم خانہ, وہاں پر کوئی اسپانسرشپ کیجیے, وہاں پر کوئی چیریٹی کیجیے, کسی بھی طرح سے چھوٹے بچوں کے لیے چیریٹی کیجیے. آپ کا جو ہے مسئلے وہ حل بھی ہوں گے اور راستے آسان بھی ہوں گے. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کینسر کی طرف. ہمارے کینسر دوستوں کے لیے چڑھتے چاند کا ہفتہ, اور چاند طلوع ہوا آپ کے 5ویں گھر میں, اور اس ہفتے وہ آپ کے 5ویں, 6ٹھے, 7ویں گھر سے گزرے گا. 5واں, 6ٹھا, 7واں گھر جو ہوتا ہے یہ مل ملا کے لوگوں کے ساتھ کنیکٹیوٹی کے ہوتے ہیں. سو آپ کا جو روٹین ہے, آپ نے اس کے بارے میں بہت زیادہ اس ہفتے آپ نے اپنے روٹین کو لے کر جو ہے آبسیسڈ نہیں ہونا. اگر ٹائم ٹیبل چینج ہو جاتا ہے, اسکیجول چینج ہو جاتا ہے, کہیں کے جاتے ہیں, کہیں کو نکل جاتے ہیں, اٹس اوکے, اٹس فائن ود ایوری تھنگ. آپ نے اس پر جو ہے نا تھوڑا سا لائک ٹیک ایوری تھنگ ایزی, گو ود دا فلو. اس کے بعد ایک چیز اور جو آپ کے ساتھ اس ہفتے اچھی ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ تھرڈ کو اراؤنڈ 3 نومبر آئی تھنک, مارس بڑی دیر سے آپ کے گھر میں بیٹھا ہوا تھا, 5-6 ہفتے سے آپ کے گھر میں بیٹھا ہوا تھا مارس, اور یہاں سے نکل کر اب وہ آپ کے 2nd ہاؤس میں چلا گیا. سو دس از آپ کے لیے ایک ریلیکسیشن ہے, آپ کے لیے ایک ریلیف ہے. آپ دیکھیں پچھلے 2-3 ہفتے سے بار بار چیزیں جو ہے آپ کو موڈ جیسے سوئنگس تھیں بہت زیادہ. ویسے بھی ہمارے موڈی ہوتے ہیں کینسر لوگ, تو اس بار تو کچھ موڈ سوئنگ ضرورت سے زیادہ تھے. سو وہ اب ایک دم ختم ہو جائیں گے. جیسے ہوتا ہے نا سمندر, پانی, آپ کا پانی ہے آپ کا ایلیمنٹ, سو پانی جو ہے نا وہ اب پرسکون ہو جائے گا. سمندر, دریا, نہریں, چشمے سارے پرسکون ہو کے
फ्लो के साथ जाना शुरू हो जाएंगे. सो आप भी उसके साथ थोड़ा सा अपने आप को उसी में रखिएगा. उसके बाद आप ये समझ लीजिए कि जैसे आपको बार बार लास्ट मोमेंट हेल्प मिलेगी, आखिरी लम्हों पर नहीं मदद आ जाती, वो मदद लगती है. आखिरी बॉल पे छक्का जैसे लग जाता है, या कोई ना कोई कहीं ना कहीं से किसी तरह आपको हेल्प मिल जाती है. उसके बाद आपने अपने इस हफ्ते से लेकर तो मुझे लगता है 15 नवंबर तक आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत बेहतर हो सकती है. आपको एक्स्ट्रा इनकम के अपॉर्चुनिटीज इस हफ्ते आपको मिल सकती हैं. आपके ट्रिप्स नजर आते हैं, ट्रैवलिंग काफी ज्यादा नजर आती है, यानी कि इस हफ्ते ज्यादा टाइम आप घर से बाहर गुजारते नजर आते हैं. आपकी क्रिएटिविटी, आपका ब्रेन बहुत स्ट्रांग हुआ है. आप किसी बिल्कुल नकारा से नकारा चीज को भी बहुत करामत बना सकते हैं. वो चीजें जो बिल्कुल एक्स्ट्रा है, यूजलेस है, वो आप उन्हें बहुत यूजफुल कर सकते हैं, ये आपके लिए. और उसके बाद आपका हेल्थ ऑब्सेशन, आपको हेल्थ फोबिया टाइप हो सकता है, जैसे हर किसी के बारे में, और ये ना बीमार हो जाए, ये ना बीमार हो जाए, ये ना बीमार हो जाए, इसका आपने ध्यान रखना है. और उसके बाद आपने खुद को चोट से बचाना है. और आपकी जो चोट है, लिम्स जैसे बाजू या टांगे, कोई मोच आ जाना या चोट लग जाना, इससे आपने अपने आप को सेव करना है. आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो कह रही है कि जिसका आपको इंतजार था, या जो मसला आपका सबसे बड़ा रुका हुआ अटका हुआ मसला था, जो आपको बहुत परेशान कर रहा था, वो रिजॉल्व हो जाएगा. आपकी नेगेटिव एनर्जी, आपके आस्तीन के सांप, वो दुश्मन जो छुपे हुए हैं, वो बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आते हैं. आपकी लव वाइब में सडननेस है, अचानक है. अपने इमोशंस को अपने कंट्रोल में रखिएगा. मेल्ट डाउन हो सकता है, आप आउटबर्स्ट कर सकते हैं, और आप बहुत ज्यादा अपने इमोशनली अपने आप को एक्सपोज कर सकते हैं. आपका लकी नंबर है इस हफ्ते का 37 कहता है ये अच्छा नंबर है. 3 और 7 दोनों ही आपके साथ चलते हैं, लकी हैं दोनों. और ये बाज़ औक़ात जब ये इकट्ठे आते हैं तो ये कहते हैं रिलैक्स. अपने आप को हर मुमकिन कोशिश करें रिलैक्स करने की, कामयाबी आखिरकार आप ही की होगी. आपका लकी स्टोन एनी ब्लैक स्टोन, वो ब्लैक स्टोन जो बेस्ट होता है वो तुरमलीन होता है. मे बी ये जो स्मॉग है, जो रेडिएशंस हैं, ये जो काला तुरमलीन है, ये इसको अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है. मे बी दिस इज व्हाट यू नीड. तो एक काला तुरमलीन अपने साथ रखिए. आपका इस हफ्ते का जो लकी चार्म बन रहा है, वो बन रहा है जैसे एक एंजल विंग्स होते हैं. एंजल विंग्स आपने देखे होंगे, आपको ज्वेलरी में भी मिल जाते हैं, कहीं भी मिल जाते हैं. और अगर वो एंजल विंग्स के एंड्स जो हैं वो ग्रीन हो तो और ज्यादा बेहतर है. बट सिल्वर एंजल विंग्स, ये आपका इस हफ्ते का लकी चार्म है. आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि इस हफ्ते आपका जो अमल है वो ऐसा होना चाहिए कि लोगों का दिल हल्का हो. हमदर्दी आपका डिवाइन मैसेज है कि लोगों के साथ हमदर्दी करनी है. अगर आपने किसी को हेल्प करना है या किसी के काम आना है तो या किसी की थेरेपी करनी है, ज़्यादा मुस्कुराएं, ज़्यादा लोगों की दुआएं लेने की कोशिश करें. लोगों की दुआएं लें, आपके अपने मसले खुद ब खुद हल हो जाएंगे. हमारे लियो दोस्तों के लिए एक बड़ा अहम हफ्ता. इस हफ्ते में की जो हेडलाइन आपके लिए है वो मार्स का आपके अपने घर में आ जाना है. और आपके अंदर का जो शेर है ना, वो ऐसे लगता है कि जैसे आपको लगेगा कि आई एम किंग ऑफ द वर्ल्ड, किंग ऑफ द जंगल. यानी किंग फीलिंग जो है ना हमारे लियो दोस्तों की, वो बहुत ज्यादा, किंग कह लें, ईगो कह लें. और अपनी ये वाली जो आपकी है ना साइड, ये बहुत ज्यादा एक्टिव उभर कर सामने आएगी. हैप्पीनेस भी दिखाई देती है, क्योंकि हमारे जो लियो दोस्त है ना, ये उस वक्त खुश होते हैं जब ये खुल के दहाड़ते हैं, खुल के खेलते हैं. लेकिन आपने जिस चीज की एहतियात करनी है वो आपका गुस्सा है. गुस्से से आपने बचना है. और क्योंकि आपके जो इर्द गिर्द लोग हैं ना, जो आपके फैमिली मेंबर्स हैं, वो आपके रवैये से थोड़ा तंग हो सकते हैं, क्योंकि आपकी फैमिली में जिसे कहते हैं कि घरेलू मसाइल बड़े इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए. आपकी जो डिवोशन आपके घर की तरफ है वो बहुत ज्यादा है, लेकिन वहां पर इशू, मसले, मसाइल काफी सारे दिखाई देते हैं. सो आपने इन चीजों को बैलेंस में, अपने आप को बैलेंस में रखना है.
اگر آپ خود کو بیلنس میں رکھیں گے تو ہر کچھ جو ہے نا وہ ٹھیک ٹھاک ہوتا چلا جائے گا. اس کے بعد آپ کے جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کی لائف میں لاسٹ ویک بھی آپ کو بتایا تھا کہ جو آپ سے عمر میں چھوٹے لوگ ہیں نا یہ بہت زیادہ اسٹرانگ کوئی رول پلے کر سکتے ہیں, اور آپ کی جو ہمارے جتنے لیو دوست ہیں انہیں سب کو اپنے تھروٹ کی کیئر کرنی چاہیے, گلے کی, تھروٹ کی, اس سے جو ریلیٹڈ ایشوز ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں وہ آپ کے ہو سکتے ہیں, آپ پر اٹیک کر سکتے ہیں. اور ہیلتھ کے ساتھ ساتھ جیسے پاؤں, گھٹنے, ان کی آپ نے کیئر کرنی ہے. اپنی موبیلٹی کو آپ نے چلتے پھرتے رکھنا ہے. دوست آپ کی زندگی میں بہت ہیلپ فل لگتے ہیں اس ہفتے, جیسے کہیں نہ کہیں سے آپ کو اگر جو بھی ہیلپ, جس طرح کی ہیلپ بھی چاہیے آپ کو, وہ ہیلپ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں سے مل سکتی ہے. اس کے بعد آپ نے اس ہفتے لوگوں سے پرومسز, یعنی اپنی ہمت دیکھ کے آپ نے بات کرنی ہے یا ڈسکشن لینا ہے, کیونکہ آپ کو لگتا ہے آپ ان لمیٹڈ ہیں. جو آپ کو ایسے وعدے یا ایسے پرومسز بھی کر سکتے ہیں یا ایسی باتیں بھی کر سکتے ہیں جو آپ بعد میں پوری نہ کر سکیں. بہت کیئرفل رہیے گا, یعنی اپنی پلیٹ میں آپ ضرورت سے زیادہ ڈال سکتے ہیں جو ختم بھی نہ ہو, تو اتنا آپ نے دھیان رکھنا ہے. اس کے ساتھ آپ کو اپنے اگر آپ کے کوئی ایشوز ہیں پراپرٹی سے ریلیٹڈ, لینڈ سے ریلیٹڈ, تو وہ بھی اس ہفتے سالو ہوتے نظر آتے ہیں آپ کی زندگی میں. جسے آپ سمجھ لیجئے کچھ نیا پن, کچھ نئے لوگ, کوئی نیا گھر, کوئی نئی لوکیلٹی, کچھ نیا پن اس آپ کے گھر کے حوالے سے آپ کی زندگی میں دکھائی دیتا ہے. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کی اس ہفتے آپ کو بہت بڑا کوئی ریوارڈ مل سکتا ہے, نام مل سکتا ہے, کو بہت بڑا رکا ہوا کام مل سکتا ہے. یونیورس آپ کے ساتھ اس طرح سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ کی کوئی بہت بڑی وش پوری ہو سکتی ہے. آپ کی نیگیٹو انرجی, آپ کو چور اور چوری سے بچنا ہے اور لوگوں کے اصل چہرے پہ نظر رکھنی ہے. ہو سکتا ہے جو بھی اس ہفتے آپ کو ملے اس نے چہرے پر کوئی نقاب پہن رکھا ہو. لو وائب آپ کی اس طرح سے ہے کہ جیسے آپ کے کوئی چل کر آپ کے دروازے پر آ کے دستک دے, یا چل کے آپ کی محبت چل کر آپ کے پاس آ جائے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو تھوڑا سا, جیسے میں نے کہا کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی ہے, آپ نے اس کا بھی خیال رکھنا ہے. آپ کی اس ہفتے کا لکی نمبر ہے 71. 71 کہتا ہے ایک اچھا نمبر ہے. جب یہ اکٹھا آتا ہے تو یہ کہتا ہے آپ کی ہیلتھ, آپ کا فوکس ہونا چاہیے, اپنے اوپر توجہ دیں, اپنی کیئر خود کریں. آپ کا لکی سٹون اس ہفتے بن رہا ہے مرجان. دس از مرجان, ریڈ کورل جس کو کہتے ہیں. سو ریڈ کورل ملنا بہت مشکل ہوتا ہے آج کل, سو بی ویری کیئرفل ود ریڈ کورل. بٹ ریڈ کورل ابھی بھی اور ویسے بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے. آپ کا اس ہفتے کا جو لاکی چارم ہے, جو انرجی آپ کو چاہیے, وہ انرجی ہے ہیپینس, خوشی کی انرجی آپ کو چاہیے. اپنے گریف کو یا غم کو اپنے سے دور رکھنا ہے, اور اس کے لیے جو آپ کا لاکی چارم بن رہا ہے وہ ایپل بن رہا ہے. سو یو نیڈ انرجی دیٹ برنگس ہیپینس فار یو. آپ کا اس ہفتے کا جو لاکی چارم ہے وہ کہتا ہے کہ اگر اونچی جگہوں پر ہی تعلق بنانے کا شوق ہے تو عرش کا مالک سب سے اونچی جگہ پر ہے, اسی سے تعلق بنانے کی کوشش کریں. ہم موو کرتے ہیں ورگو کی طرف. ہمارے ورگو دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے اس میں بہت ساری چیزیں امپورٹنٹ ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ آپ کا, جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پچھلے ہفتے غالباً آئی تھنک سیکنڈ کو آپ کا جو رولر ہے اس نے گھر بدلا. آپ کا رولر آ گیا اب آپ کے چوتھے گھر میں, جہاں پر وینس پیلیس ہے موجود. سو گھر آپ کے لیے بیسک جو آپ کے لیے توجہ کا مرکز ہے وہ آپ کا گھر بن جائے گا. گھر کو بیوٹیفائی کرنا ہے, گھر کے لوگوں کے ساتھ اچھی طرح سے, یعنی کہ کچھ جیسے فنکشنز ہوتے ہیں گھر میں فنکشنز بھی ہو سکتے ہیں, لوگوں سے ملنا ملانا بھی بہت زیادہ ہو سکتا ہے. گھر کی جو جسے کہتے ہیں گھر آپ کی زندگی میں بہت امپورٹنٹ ہے. گھر, گھریلو مسائل اور گھر سے وابستہ تمام چیزیں سب آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد آپ کا آپ کے جو دوست ہے ان کے ساتھ آپ کے اس ہفتے کافی زیادہ میٹنگز اور میل ملاقات دکھائی دیتا ہے. اور اس میں ایک اور چیز بھی جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ آپ بہت زیادہ اسٹریٹ فارورڈ ہو کے اپنے دوستوں کو ہرٹفل آپ کی گفتگو ہو سکتی ہے, آپ کے کچھ دوست ہرٹ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے چیزوں کو کوشش کریں کہ آپ اوور ڈو نہ کریں. جیسے آپ اوور ڈو کر سکتے ہیں
فائنانسز کو وہ کر سکتے ہیں, اپنے آپ کو پیسوں کے حوالے سے بالکل آپ اپنے آپ کو وہ کر سکتے ہیں, زیرو پہ لا سکتے ہیں, سارا کچھ اڑا سکتے ہیں, آگ لگا سکتے ہیں اپنے پیسے کو, اس سے کیئرفل رہیے گا. اس کے بعد آپ کے لیے یہ ہفتہ جو ہے اس میں لو وائب بہت اسٹرانگ ہے. اگر آپ سنگل ہیں یا آپ کا کوئی لڑائی جھگڑا ہوا ہے یا کوئی ایشوز ہیں, کیونکہ ویسے بھی ہمارے جتنے بھی ورگو دوست ہیں ان کے لیے ون وے اور انادر رشتے ریلیشن شپس بہت امپورٹنٹ ہیں, کیونکہ ساتویں گھر میں آپ کے یہ ہے سیٹرن اور نیپچون بیٹھے ہیں. اب جو 12 نومبر ہے تب تک سیٹرن ریٹروگریڈ ہے, یعنی کہ مسئلے مسائل ریلیشن شپس کی اپنی جگہ بہت موجود ہیں. اور اب سن جب آ جاتا ہے آپ کے 3rd ہاؤس میں, اور تو یہ جو رشتوں سے متعلق چیزیں جو ہیں یہ کافی زیادہ آپ کے لیے اہمیت اختیار کر لیتی ہے. سو 12 نومبر تک کسی بھی فائنل بڑے ڈیسیشن سے اپنے آپ کو روکیے گا, اور اس کے بعد پھر چیزیں جو ہیں وہ بہتری اور امپروومنٹ کی طرف جا سکتی ہیں. پھر آپ زندگی میں اس ہفتے کو جیسے ہوتا ہے نا کہ معجزوں پہ یقین رکھے, کچھ چیزیں ایسی انبلیویبل اچھی پازیٹیو ایسی آپ کی زندگی میں ہو سکتی ہیں. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کی زندگی میں اچانک جیسے روشنی آ جاتی ہے, برائٹ اینڈ بیوٹیفل. یونیورس اس ہفتے آپ کی زندگی کو برائٹ اینڈ بیوٹیفل کر سکتا ہے. آپ کی نیگیٹو جو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ کوشش کریں کہ کوئی آپ کے اپنی گھر کی دیواریں اونچی اور بلند کریں. ہو سکتا ہے کہ لوگ آپ کے گھر میں رشتوں میں غلط فہمیاں ڈال دیں یا باہر کے لوگوں کو گھر کے اندر داخل مت ہونے دیں. آپ کی لو وائب کہہ رہی ہے اولڈ فلیم, کوئی پرانی محبت, کوئی پرانی یادیں, پرانی دوستیاں, کوئی لڑائی جھگڑے ختم, یعنی کہ ایک لو وائب جو ہے وہ کہہ رہی ہے دوبارہ سے ری اسٹارٹ کا آپ کے لو وائب میں لفظ آتا ہے. آپ کا جو لاکی نمبر ہے اس ہفتے 27 ہے. 27 بیسیکلی ایک بہت زیادہ اسپرچول نمبر ہوتا ہے, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ اس میں آپ کی یونیورسل ہیلپ ہوتی ہے. سو یو مائٹ بی گیٹنگ یونیورسل ہیلپ. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی اسٹون ہے دیٹ از روز کوارٹز. روز کوارٹز دس از ان دا ہارٹ فارم, اگر آپ کو مل جاتا ہے تو یہ بھی آپ کے لیے اچھا رہے گا. روز کوارٹز دس ویک از اے گڈ اسٹون فار. آپ کا جو لکی چارم ہے وہ لیمپ بن رہا ہے, چھوٹا سا لیمپ, جیسے روشنی کے لیے کچھ چراغ ہوتا ہے, دس از لیمپ. یہ ایک چھوٹا سا پیتل کا لیمپ ہے, اس کے ساتھ بڑا بھی پڑا ہوا ہے, بٹ دس از یو کین کیپ اراؤنڈ یو, اپنے ارد گرد رکھے روشنی, کیونکہ آئی سی a lot of light coming in your life one way or another, so keep a lamp around you. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ اپنی جو مینیفیسٹیشنز, جو آپ اپنی وش چاہتے ہیں مینیفیسٹ کریں, کیونکہ اس ہفتے ہو سکتا ہے آپ کی مینیفیسٹیشنز جو ہیں وہ پوری ہو جائیں. کیونکہ مینیفیسٹیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ جو آپ چاہتے ہیں ہو, آپ امیجن کریں کہ وہ ہو گیا ہے. اپنی دعا اس طرح سے اپنے رب سے طلب کیجئے کہ ایسے محسوس ہو کہ وہ دعا پوری ہو گئی ہے, اور آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ وہ کیسے اور کیوں, بس آپ نے اپنی دعا کرنی ہے اور ذہن میں یہ یقین رکھنا ہے کہ آپ نے جو دعا کی ہے, جو مانگا ہے, وہ ضرور ملے گا. اب چلتے ہیں لبرا کی طرف. لبرا دوستوں کے لیے ان کا جو رولر ہے وہ وینس میں, جو وینس ان کا رولر ہے وہ ان کے 3rd ہاؤس میں. جب وینس 3rd ہاؤس میں آ جاتا ہے تو اس وقت لبرا لوگ جو ہے نا وہ ان کی بات چیت, گفتگو, ان کی پرسنالٹی میں ایک بہت اسٹرینتھ اور اٹریکشن آ جاتی ہے. لبرل لوگ ویسے بہت اٹریکٹیو ہوتے ہیں, لیکن جب وینس آ جاتا ہے ان کے 3rd ہاؤس میں تو ان کی اٹریکشن کئی گنا بڑھ جاتی ہے. سو دس از دا ٹائم جب آپ کا جو آپ کا اورا ہے وہ لو کو اٹریکٹ کرے گا, منی کو اٹریکٹ کرے گا, پازیٹیوٹی کو اٹریکٹ کرے گا, اور یہ دس از دا ٹائم کہ آپ اپنی لائف کو اپ گریڈ کر سکتے ہیں. اور آپ بہت زیادہ, جسے آپ سمجھ لیجئے کہ آپ آنیسٹ, لوئل, بولڈ قسم کے دوست اس ہفتے آپ کو مل سکتے ہیں. ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو بہت آپ کے ساتھ لائلٹی زندگی بھر نبھائیں. آپ کا ذہن جو ہے وہ آپ بہت زیادہ اس ہفتے منی مائنڈیڈ ہو سکتے ہیں. منی مائنڈیڈ, ہر چیز میں پیسے کو اہمیت دینا, یا آج کل زندگی میں کوئی پیسہ اہم گیا, لیکن لبرا لوگوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے اس میں یہ چیز بہت زیادہ اسٹرانگ آ رہی ہے کہ پیسہ ہی سب کچھ ہے.
اس کے بعد آپ کا جو آپ کے دوست جو ہے وہ آپ کی لائف میں پازیٹیو رول کریٹ کریں گے، ہو سکتا ہے پازیٹیو رول ادا کریں گے، ہو سکتا ہے آپ کی زندگی کا کوئی بڑا مسئلہ، کوئی بڑی اسٹرگل، کوئی بڑی چیز جو ہے وہ آپ کے دوستوں کے حوالے سے حل ہو جائے. آپ کے جو ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ گھر میں ہیں چاہے وہ دفتر میں ہیں، ہر کوئی ایسا لگتا ہے جیسے جنگ کے موڈ میں ہے، کوئی کانفلکٹ چاہتا ہے، کوئی ایسا ایشو کہ جس پر بات کا بتنگڑ بنایا جائے، تو آپ نے اوائڈ کرنا ہے. رائی کے پہاڑ بن رہے ہیں، باتوں کے بتنگڑ بن رہے ہیں، کوشش کریں کہ آپ کی نظر جو ہے وہ ریالٹی پہ رہے. اس کے بعد آپ اگر جاب چینج کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ جاب ڈھونڈ رہے ہیں تو وہ بھی آپ کو اس ہفتے اس کے چانسز اپرچونیٹیز بھی بہت برائٹ اور اسٹرانگ ہیں. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ جو آپ کے جیسے ہوتا ہے نا کہ اگر آپ کے اوپر کوئی الزام ہے یا فیصلہ آپ کے حق میں آئے گا، دیٹ از یور پازیٹیو انرجی. یو آر نیگیٹو انرجی کی کسی پہ ٹرسٹ مت کرنا. آپ کے ارد گرد جو ٹرسٹ کا بڑا مسئلہ ہے، تو ٹرائی ناٹ ٹو ٹرسٹ پیپل اراؤنڈ یو. آپ کی لو وائب کہہ رہی ہے فائنڈ یور لو از جسٹ اراؤنڈ یو. اتنا اراؤنڈ ہے کہ اٹ کین بی یور نیکسٹ ڈور. آپ کا لاکی نمبر ہے 2. 2 ایک بڑا اسٹرانگ لاکی نمبر ہوتا ہے. اس کا رولر ہوتا ہے مون. یہ ایموشنز اور لو اپنے ساتھ لے کر آتا ہے، اور جب ایموشنز آتے ہیں تو اس وقت ہمیں بہت زیادہ برداشت کی ضرورت ہوتی ہے. سو اپنا پیشنس لیول بہت ہائی رکھنا ہے. آپ کا لاکی سٹون از پیریڈاٹ. پیریڈاٹ ویسے بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے. آپ کے لاکی سٹونز میں سے ایک پیریڈاٹ بھی ہے. آپ کو جو فیلنگ اس ہفتے آ سکتی ہے نا، وہ بہت زیادہ لوگوں، آپ کا جو لاکی شام ہے وہ ایسا آپ کو چاہیے کہ جہاں آپ کو ایول آئے کا آپ پر اثر نہ ہو. سو ایول آئے سے بچنے کے لیے جو چارم، لاکی چارم آپ یوز کر سکتے ہیں وہ ہوتا ہے دیٹ از گرین پتے. گرین پتے اگر نیچرل ہوں، یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں وہاں گرین پتے نہ ہو. کیری اور کیپ گرین لیوز. اگر نہ ہی ملے آپ کو گرین پتے تو پھر آپ آرٹیفیشل لے لیجیے، پر آپ کے اراؤنڈنگ ہونے چاہیے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ ہمارے معاملات ہمارے اپنے اختیار میں نہیں ہوتے، مگر اطمینان رکھے جس کے اختیار میں ہے وہ سب سے بلندی پر ہے، اور اس کو خوش کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کسی بھوکے کو کھانا ضرور کھلا دو. اب چلتے ہیں نیکسٹ سائن اسکارپیو کی طرف سے. اس ہفتے جو 3rd سے 10th ہے نا، ہاں، اس میں ہمارے اسکارپیو دوستوں کی سالگرہ، اور ہم سب کو ہیپی برتھ ڈے وش کرتی ہوں کہ جتنے بھی اسکارپیوز کی سالگرہ ان سب کی سال دل کی مراد پوری ہو، کامیابی حاصل ہو، اور بیسیکلی خوشی حاصل ہو. ہمارے اسکارپیو دوست بہت عرصے سے خوشی کی تلاش میں ہیں، اور خوشیاں جو ہیں وہ ان کو جیسے مل رہی ہیں لیکن آہستہ آہستہ ملتی ہیں. قسطیں ہوئی ہوئی ہیں خوشیوں کی. تو دعا یہی ہے کہ آپ کو ساری خوشیاں، بہت ساری خوشیاں آپ کو ملے اور آپ کی جھولی بھر جائے. آپ کا اس ہفتے جو آپ کی پرسنالٹی ہے نا ہمارے اسکارپیو دوستوں کی، اس میں جو چیز بیسک آ رہی ہے نا، آپ کو ڈیووشن کے لیے کوئی آبجیکٹ چاہیے. جیسے ہوتا ہے نا کہ ایک صنم چاہیے عاشقی کے لیے، کہ یو وانٹ سم تھنگ کہ آپ اپنی ذات، اپنا سارا کچھ اس پر ڈیووٹ کرتے ہیں. یا تو اس انرجی کو گزر جانے دیں. ڈیووشن کا جو یہ عمل ہے، یہ ڈیسٹنی کی طرف سے ہوتا ہے. سم ٹائمز ہمارے اوپر ایسا ٹائم آتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ٹوٹل کسی کے ڈیووٹیڈ ہو جائیں، رب کی ذات میں اپنے آپ کو فنا کر لیں، یا کسی کی محبت میں اپنے آپ کو فنا کر لیں. بٹ اس طرح کی کوئی فیلنگ ہے، اس کو پاس ہونے دیجیے. بیکاز اس فیلنگ کو جب آپ پاس ہونے دیں گے تو ہی آپ، یعنی کہ ایک اسٹیٹ آف مائنڈ ہے، تو اس لیے اس اسٹیٹ آف مائنڈ کو گزرنے دیں. ڈونٹ فال ان لو، ڈونٹ کمٹ ڈیووشن. چلیں ہو جائیں ڈیووٹ، بٹ ڈونٹ کمٹ یور ڈیووشن، کیونکہ آپ پھر ایکسٹرا کر دیں گے. اور خود کو تباہ کرنے کی جتنی صلاحیت اسکارپیو میں ہوتی ہے نا، کسی میں نہیں ہوتی. ایک ایسٹیرائڈ ہے جونو اس کو کہتے ہیں، وہ آ گیا ہے آپ کے اپنے گھر میں.
जूनो जब भी स्कॉर्पियो में आता है, ये एस्टेरॉयड आपको साल में जब भी आपके यहाँ आता है तो ये इस तरह की एक फीलिंग लेकर आता है। सो ये वो हफ्ता है, बी वेरी केयरफुल। उसके बाद आपका जो आपको गैर जरूरी सवालों का सामना हो सकता है। आपको लगेगा, लास्ट वीक मैंने आपको बताया था कि आपने खुद को कटहरे में नहीं खड़ा होने देना, लोगों को कटहरे में खड़ा करें। तो इस हफ्ते ऐसा लगता है कि जैसे अननेसेसरी क्वेश्चंस हैं, लोगों के बिला वजह के सवाल हैं जो वो आपसे पूछेंगे। उसके बाद एक चीज लगती है इस हफ्ते, जितना भी आपको रोक लो, यू माइट फॉल इन लव। सो फॉल इन लव, प्रोडक्टिव अपनी जो है ना लव वाइब, उसको प्रोटेक्टेड, जैसे कैसे, हाउ शुड प्रोटेक्ट योर सेल्फ, प्रोटेक्ट योर सेल्फ अननेसेसरी लव के हवाले से। अननेसेसरी फिदा हो जाना किसी भी चीज पे, अननेसेसरी किसी भी चीज से ऑब्सेस हो जाना। सो इस पे आप थोड़ा सा वो कीजिए। और उसके बाद आप लोगों को इस हफ्ते बहुत ज्यादा सर पर भी चढ़ा सकते हैं, बहुत ज्यादा लिबर्टी भी दे सकते हैं, लोग अपनी हदें भी क्रॉस कर सकते हैं। सो बी केयरफुल ऑन दैट ऑल्सो। और ये रुकावटें जो हैं ये सेल्फ क्रिएटेड भी हो सकती हैं और लोग भी आपकी जिंदगी में ये क्रिएट कर सकते हैं। लव वाइब आपकी बहुत ज्यादा स्ट्रांग है एंड दिस वीक मुझे लगता है कि स्कॉर्पियोज वन वे और अनदर कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऑब्जेक्ट ऑफ लव जरूर तलाश कर लेंगे। आपका जो लकी नंबर है वो है 48, 4 and 8। ये कहते हैं कि डिसिप्लिन रखना, पर्टिकुलरली फाइनेंशियल हाउस में डिसिप्लिन रखना, बजट के हिसाब से चलना। आपका इस हफ्ते का लकी स्टोन बन रहा है यमनी अकीक। यमनी ये अकीक होता है ना, ये यमनी नहीं है, ये शजरी अकीक है, सॉरी शजरी अकीक। दिस इज अकीक जिसमें ट्री की शेप नजर आती है, शजर मीन्स ट्री। तो ऐसे ये ग्रे, ऑफ वाइट, ब्राउन, ब्लैक होते हैं, जिसमें ब्लैक एक लग रहा होता है कि इसमें दरख्त बना हुआ है। सो शजरी हकीक या इसको देख लीजिएगा, दिस इज ये आपको जरूरी चाहिए। हमारे सारे जो स्कॉर्पियो लोग हैं उनके पास एक शजरी हकीक या एक यमनी हकीक जरूर होना चाहिए। यमनी हकीक में भी शजर की पिक्चर होती है, बट दिस इज व्हाट यू नीड। आपका जो इस हफ्ते का लाकी चार्म है दैट इज क्राउन। दिस इज क्राउन, दिस इज द एनर्जी दैट यू नीड, डिसीजन मेकिंग। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि इस हफ्ते आप ने कोशिश ये करनी है कि आपका जो जैसे ये वार्ड्स होते हैं जहाँ पर एक्सीडेंट, इमरजेंसी वार्ड्स होते हैं जहाँ पर एक्सीडेंट के लोग आए हुए होते हैं, ऐसे वार्ड्स में चैरिटी करें और ऐसे जगहों पर चैरिटी करें जहाँ पर गरीब लोगों का इलाज हो रहा हो, चैरिटी हॉस्पिटल्स। लेकिन मच बेटर इज जहाँ पर ये इमरजेंसीज होते हैं वहाँ पर, या जो आउटडोर क्लिनिक्स होते हैं जो इमरजेंसीज डील कर रहे होते हैं वहाँ पर जो है वहाँ पर डोनेट कीजिए। और उसके साथ आपने एक बात का ध्यान रखना है, आपके इर्द गिर्द कौन सा लफ्ज आपको बार बार सुनाई देता है। कोई लफ्ज है, कोई नंबर है, कोई शक्ल है, कोई शेप है, कुछ है जो बार बार इस हफ्ते आपके लिए डिवाइन यूनिवर्सल मैसेज की शक्ल में आपको दिखाई देगा। अब मूव करते हैं सेगिटेरियस की तरफ। हमारे सेगिटेरियस दोस्तों के लिए ये जो हफ्ता है 3 to 10, ये हफ्ता बहुत ज़बरदस्त है। अब पहली बात तो ये है कि आपके घर में ट्रांजिट कर गया मरकरी, वीनस पहले ही वहाँ मौजूद था और अब कुछ दिनों में सन भी आ जाएगा। सो यू आर हैविंग फन ऑफ योर लाइफ टाइम, बहुत अच्छा टाइम है। आप अट्रैक्ट कर रहे हैं मनी एंड यू आर अट्रैक्टिंग लव, ये मैंने आपको लास्ट वीक बता दिया था। अब एक बात है कि इस हफ्ते हो सकता है आपको स्लीपी बहुत फील हो, आप टायर्ड बहुत फील करें, आप बेचैनी बहुत फील करें। सो ये वो चीज़ें हैं जिन्हें आपको अवॉइड करना चाहिए। बेचैनी, स्लीपी, अपना माइंड डाइवर्ट कर ले, अपने आप को कुछ हॉबी दे दें, डू समथिंग डिफरेंट। आपके अंदर बोर्डम बहुत ज्यादा हो गया, बोर नहीं हो जाता इंसान, रूटीन से बोर हो जाता है, लोगों से बोर हो जाता है, खाने से बोर हो जाता है, एक ये कैफियत, यू वांट समथिंग न्यू। सो अपने आप को गिव समथिंग न्यू। उसके बाद जितने भी सेक्रेटेरियस दोस्त इस हफ्ते को इंटरव्यू दे रहे हैं, कोई पेपर दे रहे हैं, कोई एग्जाम दे रहे हैं, कोई काम ऐसा कर रहे हैं जहां पर आपने किसी को इम्प्रेस करना है, तो उसमें आप 100% नंबर आपको मिलते हैं, नजर आते हैं। उसके बाद
لوگ آپ کا بہت زیادہ خرچہ کروا سکتے ہیں. جیسے آپ کے دوست آپ کو لے جائیں باہر اور کہ پے دا بل. آئی مین سمبولیکلی آپ کو بتا رہی ہوں, یو مے بی پیئنگ فار ادرس یوزلیسلی. اگر ڈپینڈ کرتا ہے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں ایسے موقع پر. سو ڈو واٹ یو وانٹ ٹو ڈو, بٹ بی کیئرفل کہ لوگ اننیسیسری آپ کا خرچہ نہ کرا دیں. پھر اس کے بعد ایک اور سچویشن یہ ہے کہ آپ کے جیسے گھر کے اندر کوئی جیسے باہر سے لوگ آ کر غلط فہمیاں ڈلوا رہے ہیں, بہن بھائیوں کو لڑا دیا, آپس میں بچوں کو لڑا دیا, میاں بیوی کو لڑا دیا, بلا وجہ کی مس انڈرسٹینڈنگز, بلا وجہ کے ایشوز کریٹ کیے جا سکتے ہیں آپ کے حوالے سے. سو آپ کوشش یہ کریں کہ آپ آنکھیں اور کان کھلی رکھیں اور دیکھیں کہ اگر گھر والوں میں گھر کا موڈ خراب ہو رہا ہے تو وہ کیوں ہو رہا ہے, کس وجہ سے ہو رہا ہے, اس سب کے پیچھے کون ہے, اس کی آپ نے کیئر کرنی ہے. کیونکہ باہر سے جیسے ہوتا ہے نا کہ باہر سے کوئی آگ کی تیلی لگا کے آپ کے گھر کے اندر پھینک رہا ہے. سو بی کیئرفل آف دیٹ آلسو. اور اس کے بعد آپ نے جو سیکنڈ سورس آف انکم ہے اس پر بہت فوکس کرنا ہے. کیونکہ یہ وہ دن ہے کہ جب آپ کو ویری فیو 2-4 ہفتے ہی ہیں کہ جس میں آپ کو سیکنڈ سورس آف انکم جو ہے وہ ایزیلی اویلیبل ہو سکتا ہے, مل سکتا ہے, اور آپ کے لیے اوپننگز ہو سکتی ہیں, فائنانشیل اوپننگز بہت زیادہ دکھائی دیتی ہیں آپ کے لیے. سو اس پر اپنا فوکس جو ہے وہ بہت زیادہ رکھیے گا. آپ کا ڈیوائن میسج آپ کی لکی انرجی کہہ رہی ہے کہ جو آپ کے لیے گڑا کھودے گا خود ہی اس میں جا کر کرے گا. نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ایول آئی سے بچانا ہے. آپ ایول آئی سے کوشش کر کے اپنے آپ کو 7 days ہوتے ہیں ویک میں, 7 days ایوری ڈے کلین یور اورا, کلین یور سیلف اسپرچولی. آپ کی لو وائب کہہ رہی ہے یو ول بی لکی, یو ول بی لکی دس ویک. لو جو ہے وہ لکی ہے, 1. سیکنڈ یہ کہ لو there can be a miracle in your life this week regarding love. آپ کا لکی نمبر ہے 19, 1 and 9. لاسٹ ویک بھی غالباً یہی تھا کیونکہ 19 نمبر جو ہے یہ آپ کو بہت سوٹ کرتا ہے, یہ اپنے ساتھ پرائڈ لے کر آتا ہے. سو یو مے بی فیلنگ پراؤڈ آف یور سیلف. آپ کا اس ہفتے کا جو لاکی اسٹون ہے وہ بن رہا ہے دیٹ از ٹائیگر آئی. دس از ٹائیگر آئی. ٹائیگر آئی اسٹون یہ ایول آئی کے لیے ہوتا ہے بیسیکلی. تو آپ اس کو اگر میچ ایک ٹائیگر آئی اور ایک کیٹس آئی, یہ 2 کیٹس آئی اس وقت میرے پاس نہیں ہے. براؤن ٹائیگر آئی اور براؤن ٹائیگر آئی کے ساتھ آپ آف وائٹ کیٹس آئی رکھ لیں یا گرے کیٹ آئی رکھ لیں, تو یہ دونوں پتھر آپ کے لیے یہ جو انرجی ہے اسے خود بخود اس کا حل ہو جائے گا. آپ کا جو لکی چارم ہے اس ہفتے کا that is about that is dolphin. ڈالفن کی انرجی جو ہے وہ آپ کو اٹریکٹ کرنی ہے. سو آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ بہت غرور تھا چھت کو چھت ہونے پر, اور ایک منزل بنی, ایک اور منزل بنی تو چھت فرش ہو گئی. تکبر بندے کو سوٹ ہی نہیں کرتا, اس پر سجتا ہی نہیں ہے. اور آپ اپنے آپ کو تکبر سے, لفظوں میں تکبر سے اپنے آپ کو جتنا روک سکتے ہیں روک لیں. اب موو کرتے ہیں کیپریکارن کی طرف. ہمارے جو کیپریکارن دوست ہیں یہ موسٹ آف دا ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کیپریکارن دوست جو ہے یہ موسٹ آف دا ٹائمز بڑے سوچ سمجھ کر چلتے ہیں, سوچ سمجھ کر بولتے ہیں, سوچ سمجھ کر بات کرتے ہیں. لیکن اس ہفتے لگتا ہے کہ آپ کو ضرورت سے زیادہ اچانک سلپ آف دا ٹنگ, ٹو بولڈ ہو جانا, یہ آپ کے اس ہفتے لگتا ہے. اس پر آپ نے آنےسٹی, دل میں جو بات آئی کہہ دی. ہمارے کیپریکارن دوست ایسے نہیں ہوتے, یہ تو 3 سال بعد کوئی بات کرتے ہیں کرنے کی, یہ تو بہت پلان کر کے بولتے ہیں. لیکن ابھی جو ٹائم ہے آپ کے لیے اس میں ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے آپ کا جو دل میں آئے گا آپ نے بول دینا ہے. اس کے بعد آپ کی زندگی میں آپ کے دوست بہت امپورٹنٹ رول پلے کرنے والے. ہو سکتا ہے آپ کے دوست جو ہیں وہ آپ کی توجہ کا مرکز رہیں, پازیٹیو توجہ کا مرکز رہیں اس ہفتے. آپ کو اس ہفتے اپنے جو ریلیشن شپ ہیں یا جو آپ کے ساتھ ریلیشن شپ میں
पर्सनल रिलेशनशिप में जितने भी लोग हैं, वो लव है या जो भी है, हस्बैंड है या वाइफ है या स्पाउस है, ये जो पर्सनल रिलेशनशिप है, इनमें आपने इनको कोशिश करनी है कि ये इनमें कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि हो सकता है कोई आपके दरमियान में मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करवा दे या कुछ इस तरह से हो जाए। सो जितने भी पर्सनल रिलेशंस हैं उनको आपने अंडर योर अम्ब्रेला रखना है, ये हिफाजत करनी है। कोई अफवाह या कोई क्या कह रहा है या कोई किस, डोंट लेट गॉसिप आपका माइंड कंट्रोल करे। और उसके बाद आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं उनके आपको मूड के हिसाब से इस हफ्ते चलना चाहिए, क्योंकि लोगों का मूड कुछ इतना प्रिडिक्टेबल नहीं है, अनप्रिडिक्टेबल। सो आप उसको फॉलो करें, उसको उसके हिसाब से चले। उसके बाद आपके जिंदगी में अपग्रेडिंग लगता है आप अपना फोन, अपनी गाड़ी, अपना हर चीज को अपग्रेड और इम्प्रूव कर रहे हैं। उसके बाद ऐसे लगता है कि जैसे होता है ना कि आप यूनिवर्स से इस तरह कनेक्टेड हैं कि आपको जो चाहिए, अगर इवन मिरेकल भी कोई चाहिए तो उसके लिए भी अगर आप कहते हैं, इफ यू आस्क फॉर मिरेकल्स, तो मिरेकल्स कैन हैपन आपकी जिंदगी में। आपके लिए ये हफ्ता कुछ ऐसा ही है। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि आपकी पॉजिटिव एनर्जी फतह है। फतह जंग के बाद ही होती है, लेकिन बहरहाल जो भी जंग आपकी जिंदगी की है उसमें आप फातेह रहेंगे। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो ये है कि आपको थोड़ा सा अपने टेम्पर पर कंट्रोल करना पड़ेगा। आपका जो टेम्परामेंट है वो लोग जानबूझकर आपको इस तरह चैलेंज करेंगे कि आप झगड़ पड़े और आपके काम खराब हो जाएं। सो अवॉइड दैट थिंग। लव वाइब जो है, लव वाइब में ऐसे लगता है कि जैसे उधर भी मूड स्विंग्स हैं दोनों तरफ, यस नो मूड स्विंग्स का बहुत ज्यादा आपकी लव वाइब में इशू दिखाई देता है। सो अपने मूड को स्टेबल रखें, क्योंकि हो सकता है दूसरे लोगों का मूड इतना स्टेबल ना। आपका लकी नंबर है 67। 67 कहता है कि अगर 67 दोनों नंबर ही लकी हैं, 6 भी 7 भी आप कैप्रिकॉर्न्स के लिए, मगर इसमें एक चीज है कि आपने कंफ्यूज नहीं होना, और आपको जो चाहिए गो एंड गेट। आपका लकी स्टोन है रेड जेस्पर। दिस इज रेड जेस्पर, ये ईंट के जैसा पत्थर होता है, तो दिस इज रेड जेस्पर। आपका इस हफ्ते का जो लकी चार्म है दैट यू नीड इज अ फेरी विद अ स्माइल। ये आपका ये एनर्जी है दैट यू नीड दिस वीक। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है, जब उदास होने लगो तो याद करो जिसने मुश्किल दी है इसने मदद का भी वादा कर रखा है। वो इसी चीज से आजमाता है जो आपको बहुत प्यारी हो। इस यकीन से मांगो कि जो मांगा है वो जरूर मिलेगा। ना अपने जहन को किसी किस्म के गम में मुब्तला मत कर। हमारे एक्वेरियस दोस्तों के लिए ये हफ्ता ऐसा है कि जिसमें आपके अंदर एक जो मुसाफिर होता है ना, एडवेंचर की फीलिंग बहुत स्ट्रांग है। आप सोच रहे हैं मुझे एडवेंचर करना चाहिए, एडवेंचर कुछ भी हो सकता है, बट यू जस्ट वांट टू एक्सप्लोर, यू वांट टू एडवेंचर, और आपको ये करना चाहिए। क्योंकि आपके बहुत सारे हमारे एक्वेरियस दोस्तों का कुछ अरसे से ऐसे चल रहा था कि दरवाजे बंद होते हैं बार बार। आपको फील होता है कि मेरे लिए खिड़कियां दरवाजे बंद होते हैं, मैं दस्तक दूं तो वो दरवाजा खुलता नहीं, या खुला दरवाजा बंद हो जाता है। दिस इज व्हाट यू वर सफरिंग। तो दिस वीक ऐसा लगता है कि आपके जो ये फीलिंग है ये खत्म हो जाएगी। आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज, बहुत सारे दरवाजे आपके लिए खुलेंगे, और आपने अपने आप को किसी एक चीज पर फोकस नहीं करना। होता है ना कि हम अपने रब से एक ही चीज मांगते हैं, एक ही चीज के पीछे भागते रहते हैं, उसी के लिए एफर्ट्स कर रहे होते हैं। इस चीज को अवॉइड करें और ऑप्शंस पर भी गौर करें। ओपन योर माइंड एंड थिंक अबाउट अदर ऑप्शंस आल्सो। फिर आपकी जो लव वाइब है वो बहुत स्ट्रांग है। आपके रिलेशनशिप, आपके पार्टनरशिप मार्स आपके 7वें घर में है और वहां पे वो बहुत एक्टिव होता है। सो मार्स का लियो में आना आपके लिए बहुत अहमियत रखता है। सो यू माइट जब तक ये, क्योंकि साल के एंड तक वो यहीं पर है, so this is the time of falling in love, finding your love, improving your love, upgrading your love. So work on your love. लेकिन आपने हर सूरत लड़ाई और जंग को अवॉइड करना है।
کیونکہ لڑائی اور جنگ اس ہفتے آپ کو فائدہ نہیں دے رہی ہے، دونوں میں آپ ہی کا نقصان، لاس ہے. تو کوشش کریں کہ آپ جنگ کو اوائڈ کریں، بحث کو اوائڈ کریں، کانفلکٹس کو اوائڈ کریں. ہمارے ایکویرئس دوستوں کے لیے یہ ہفتہ فائنانسز کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ نہیں میں کہہ رہی کہ آپ کی لوٹری یا پرائز بونڈ نکل ہی آئے گا، لیکن وائب ایسی ہے کہ آپ ایک کا 10 کر سکتے ہیں، یا آپ کا ایک جو ہے وہ 10 بن سکتا ہے، ایسا ہو سکتا ہے. دیٹ از ویری مچ آپ کے حساب سے اسٹرانگ. اس کے بعد آپ کا جو آپ کا ذہن ہے نا، اس کو اپنے تھوڑا سا جسے کہتے ہیں نا اپنے ذہن کو کنٹرول کریں گے، ہر سٹیپ سوچ سمجھ کر چلیں گے اور بیک فٹ پہ کھیلیں گے. بیسیکلی یو نیڈ ٹو پلے آن بیک فٹ دس ویک. تو آپ کے لیے ہر طرح سے حالات بہتری کا باعث ہوں گے. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کو اس ہفتے یونیورس اس طرح سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ جو مانگیں گے آپ کو ملے گا. لیکن آپ کا جو مانگ ہے وہ نیک نیتی پر ورکیبل، ڈویبل ہونی چاہیے. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے آپ اس وقت بہت احتیاط کیجیے، کیونکہ آپ اس کسان کے مانند ہے جس کی کھڑی فصل کو کوئی آگ بھی لگا سکتا ہے. آپ کی لو وائف ایکسٹرا آرڈنری پازیٹیو ہے، اور ہو سکتا ہے کہ جدھر آپ کو یس از دی آنسر، یہ آپ کی لو وائف ہے کہ یس از دی آنسر. آپ کا جو لاکی نمبر ہے وہ ہے 2222. یہ سینسٹیو ہوتا ہے، آپ سے ہینڈل نہیں ہوتے. لاسٹ ویک بھی آپ کا کچھ ایموشنل قسم کا ہی نمبر تھا. سو ڈونٹ بی ایموشنل، پیشنس کے ساتھ چلیے، اور اپنی چھٹی حص، اپنی گٹ فیلنگ، اسے سب سے زیادہ اہمیت دیجیے. آپ کا لاکی چارم ہے جسے ہم کہتے ہیں ڈریگن. ڈریگن از یور لاکی چارم. میرے پاس پڑا ہوتا ہے ڈریگن، اینی اسمال ڈریگن. آپ کا جو لاکی سٹون ہے دیٹ از میلاکائٹ. گرین کلر کا پتھر ہوتا ہے، اس میں لائنز ہوتی. میلاکائٹ ویسے بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے، سو یو کین کیری میلاکائٹ. اپنا جو آپ کا پاؤچ ہے لاکی سٹونز کا، اس میں آپ میلاکائٹ کیری ایڈ کریں ضرور. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ اس ہفتے کوشش کرنا کہ کسی کی دل آزاری آپ کی وجہ سے نہ ہو، کوئی آپ کی رب سے شکایت نہ لگا دے، کسی کا دل نہ دکھانا، چاہے وہ دل کسی اپنے کا ہو یا کسی غیر کا ہو. اور کوشش کرو روزانہ ایک ایگ، انڈا، اس کا صدقہ کرو. اب موو کرتے ہیں پائسس کی طرف. ہمارے بائسس دوست جو ہیں وہ اس ہفتے ایک جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ ایک ایسی لائن میں آ جاتے ہیں، یونیورس اس طرح آپ سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ وننگ والے لائن میں آ گئے ہیں. آپ کا آنے والا ہر دن آپ کو کامیابی کی طرف لے کر جائے گا، اور کامیابی آپ کو ایسی کامیابی کھلی بولڈ. جو لوگ کہتے تھے نا کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے، تو آپ انہیں یہ کام کر کے دکھا دیں گے. یہ ہفتہ کچھ آپ کے لیے اس طرح کا ہے. اور اس کے بعد آپ نے اپنی جو بھی آپ کا ریلیجن ہے، جس بھی چیز کو آپ آئیڈیالوجی کو فالو کرتے ہیں، اسے کنٹرول کیجیے گا، اس کو اسٹرانگلی پکڑ کے رکھیے گا، کیونکہ آپ کے ایمان کو، آپ کے دین کو، آپ کے فلسفیز کو چیلنج کیا جا سکتا ہے. اور آپ رائٹ ناؤ یو آر ناٹ ریڈی ٹو چینج واٹ ایور یو آر فالوئنگ. سو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ ایسی ڈبیٹ یا ریلیجس یا پولیٹیکل ڈبیٹس میں نہ پڑیں، کیونکہ یہ دونوں چیزیں، یہ دونوں ڈبیٹس آپ کے لیے نقصان دہ ہیں. پھر آپ نے اپنی ہیلتھ کی کیئر کرنی ہے. آپ کی ہیلتھ میں جیسے اسٹمک کا اپسیٹ ہو جانا، پیلپٹیشنز ہوتی ہیں، یہ اپر اسٹمک جو ہوتا ہے یہ آپ کا ڈسٹرب ہو سکتا ہے. اس کی کیئر کیجیے گا اسٹمک کو لے کر، اور اپر اسٹمک کو لے کر بی کیئرفل. پھر آپ کے جیسے ورک فرام ہوم ہوتا ہے، ورک فرام ہوم ہو گیا، یا کوئی آپ اپنی ہابی کو اپنا بزنس بنا سکتے ہیں. آپ کو ایسی کوئی اپرچونٹی مل سکتی ہے، آپ کوئی اپنا بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں، اس کی آپ کو اپرچونٹی مل سکتی ہے. سو آپ اپنی فائنانسز جو ہیں ان کو اس ہفتے آپ امپروو کر سکتے ہیں. آپ کو اس ہفتے بہت زیادہ برڈن فیل ہو سکتا ہے آپ کو لگے کہ میرے اوپر بہت زیادہ وزن ہے. ہم کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کتنا بوجھ میں اٹھایا ہوا ہے میں نے. سو وہ بوجھ جو ہے وہ آپ کا ٹھیک ہوگا عبادت سے، میڈیٹیشن سے اور سجدے سے.
उसके बाद आपको कोशिश ये करनी है कि आप अपना जो घर है उसमें वक्त ज़्यादा गुजारें, घर में वक्त ज़्यादा गुजारें, और घर वालों के रवैये देखिए, हो सकता है घर वालों को आपकी ज़रूरत हो, आपके टाइम की, इमोशनल फाइनेंशियल सपोर्ट की आपको ज़रूरत हो, उस तरफ ध्यान कीजिएगा। फिर ये है कि आपके आपके जो आपके मुखालिफिन हैं, आपके जो लोग आपसे जेलस हैं या आपके हासिदीन हैं या मुखालिफिन हैं, देयर एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्टिव। तो उस पर भी आप फोकस कीजिएगा कि लोग जो है वो आपकी बैक बाइटिंग, गीबत बहुत ज्यादा कर रहे हैं, बिला वजह झूठी गॉसिप, झूठी बातें, उसको आपने किसी ना किसी तरह से पकड़ना है, जैसे भी पकड़े, बट दिस इज समथिंग जिसको कि आपने पकड़ना है। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है आप मनी मल्टीप्लिकेशन ऑफ योर एसेट्स, ये आपकी पॉजिटिव एनर्जी, आप कर सकते हैं या आप प्लान कर सकते हैं। और आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि आपको जैसे होता है ना कि टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, आपका हेल्थ जो है वो आपके कामों में रुकावट का बायस बन सकती है। आपकी लव वाइब जो है वो स्ट्रेंथन हो रही है, और इस हफ्ते ऐसे लगता है कि जैसे आप को थोड़ा सा चीज़ों को अब नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना है। जो भी सिचुएशन है आपकी लव लाइफ की, ये ऐसी नहीं रहेगी, इट्स गोइंग टू चेंज, इट्स गोइंग टू टेक अ नेक्स्ट लेवल। आपका जो इस हफ्ते का लकी नंबर है वो 3 है, 3 इज अ रियली लकी नंबर। और 3 जब भी आता है ये कहता है कि अपने जो पुराने से पुराने मसाइल हैं उनका क्रिएटिव हल तलाश कीजिए। आपका लकी स्टोन ब्लैक तुरमलीन है, काला तुरमलीन। अगर काला तुरमलीन ना मिले तो फिर काला अकीक, ब्लैक एगेट इज ऑल्सो दिस वीक आपके लिए लकी साबित होगा। आपका जो लकी चार्म है इस हफ्ते का, दैट इज पर्पल फ्लावर। जैसा ये पत्ता है गोल्डन पत्ता है, इस तरह एनीथिंग दैट इज पर्पल। अगर आपको नेचुरल कोई पर्पल फूल मिल जाता है तो बेस्ट, नहीं तो फिर आप जामनी जिसको कहते हैं, गहरा जामनी। आपका इस हफ्ते का डिवाइन मैसेज कह रहा है कि कहीं पर रास्ता चलते, घर में, बाहर, कहीं भी अनजाने में बिना किसी को बताए कोई ना कोई पौधा लगाएं, कोई दरख्त, कोई बूटा लगाएं। दैट इज योर डिवाइन मैसेज। दोस्तों ये था इस हफ्ते का हाल। सेहत जिंदगी, तो दोबारा मिलेंगे, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।